मोदी अपनी अरब से ज्यादा आबादी को कह रहा है कि सोना नहीं खरीदो, बाहर ट्रैवल नहीं करो, इंटरनेशनल प्रोडक्ट्स यूज नहीं करो, मेड इन इंडिया प्रोडक्ट्स यूज करो, लोकल फर्टिलाइजर ऑर्गेनिक यूज करो, इंटरनेशनल फर्टिलाइजर नहीं आ रहा। प्लान पेश कर रहा है मुआशी बुरहान से लड़ने का। हमारी हुकूमत ने कोई प्लान पेश नहीं किया है। हमारी हुकूमत वही कर रही है जो IMF कह रहे हैं। IMF का मिशन अपना दौरा मुकम्मल करके वापस चला गया है। अब तक की इत्तलात के मुताबिक IMF ने कहा है कि पेट्रोलियम लेवी हदफ में 18% इजाफा किया जाए। बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की रकम में 14,500 अरब थी पहले, अब इसको बढ़ाया जा रहा है, ये 18,000 अरब रुपए हो जाएगी। मैं ये सोचने पर मजबूर हूं कि हम कब तक गरीबों के हाथों पे पैसे देते रहेंगे गुर्बत के खात्मे के लिए। हम कब उनको नौकरियां देंगे, कब उनको रोज़गार देंगे, कब उनको वो इन्वायरमेंट देंगे जिसके ज़रिए वो खुद कफ़ील हो सके, अपने पैरों पे खड़े हो सकें। यही बताया गया कि FBR के लिए आइंदा माली साल 15,264 अरब रुपए टैक्स वसूली का हदफ। बस टैक्स टारगेट्स बढ़ाते रहें, सैलरीड क्लास के ऊपर, बिजनेस क्लास के ऊपर टैक्स बढ़ाते रहें, पेट्रोल पे, बिजली पे, गैस पे, बुनियादी ज़रूरियात है। लोग मजबूर हैं, यूज़ तो करेंगे, हमारा काम हो जाएगा। प्लान क्या है हुकूमत का, नज़र नहीं आ रहा। मैं गुफ्तगू का आगाज़ बैरिस्टर आमिर हसन साहब आपसे करूँगा। ये मुआशी बुहरान इस वक्त पाकिस्तानियों को रात को सोने नहीं दे रहा। सन कुर्बानी करीब है और आपको मालूम है ईद के प्रेशर्स कितने होते हैं। हर बच्चे कपड़े मांग रहे होते हैं, हर कोई मदद मांग रहा होता है। इन प्रेशर्स में हमारी सोसाइटी, वर्ल्ड बैंक के सदर बोल के गए थे हर साल 30 लाख नौकरियां बनाना। हमारे यहाँ तो 21 साल की बुलंद तरीन बेरोजगारी है। बैरिस्टर आमिर हसन साहब, आप वोटर से अपने कनेक्टेड हैं, व्हाट इज द ग्राउंड रियलिटी और क्या आपको हुकूमत का प्लान नजर आ रहा है जो मुझे नजर नहीं आ रहा? जी देखिए, मैं किसी एक हुकूमत से हट के जरा ऊपर जाता हूँ। ये तो ना कि अगर ये मौजूदा हुकूमत के दौर में हालात खराब है और पहले बड़ी अच्छे थे तो फिर नहीं। मैं निज़ाम पे गुफ्तगू करना चाहता हूँ। ये जो आपने माशी हालात की बात की, इससे ज्यादा हमारे अखलाकी हालात और सियासी हालात बुरे हो चुके हैं। ये जो हमारा निज़ाम है, चले हुकूमत है, उसमें जो हुकूमत है वो तो ब्यूरोक्रेट्स हैं ज्यादातर, या कैबिनेट होती है, ये जो गवर्नमेंट है, वो बताएं कि कौन सा आम आदमी वहां पे आपको नजर आता है। जो ब्यूरोक्रेट बनता है बड़ा, वो अपने बच्चों को बाहर भेज देता है, दूसरा पासपोर्ट लेके उधर की शहरियत ले लेता है। जो असेंबलीज में बैठे हुए हैं, लेजिस्लेचर में, मुझे बताएं वो कौन सा आम आदमी है। उन्हें कब दिल तकलीफ देता है कि वो बिल के ऊपर कोई बात करेंगे? उन्हें कब ये कोई खरीदारी में कोई मुश्किल आ रही है, महंगाई है उनके लिए मसला, उन्हें पेट्रोल फ्री है, प्रिविलेजेस एंड पर्क्स है, रिहाइश फ्री है, उन्हें बिजली उन्हें फ्री है, उन्हें क्या लगे महंगाई क्या चीज है क्या नहीं। देखिए, जो बेड़ा गर्क हुआ इस मुल्क के अंदर, पहले चंद जागीरदार या तगड़े खानदान थे जो हुकूमत कर रहे थे। ये जनरल ज़िया की 80 की दहाई ने बेड़ा गर्क ये किया है कि नौ दौलती सरमायादार, प्रॉपर्टी टाइकून, 2 नंबर बिजनेसमैन, मुनाफाखोर, बहुत सारे भी एक नए आ गए हैं फाइनेंसर बन के। अब सियासत के ऊपर, हुकूमत के ऊपर, सारी सियासी जमातों से मैं किसी को इस पे इस्तेस्ना नहीं देता, सबके अंदर कौन से लोग मौजूद हैं? कौन रोएगा बजट के अंदर गरीब की बात? किसे तकलीफ है मजदूर की? किसे तकलीफ है किसान की? ये तो सारे सरमायादार हैं और ये हुकूमत जो है सरमायादारों का एक क्लब है जिसमें सारे मसरूफ हैं। इसलिए ऐसे बिल्कुल ठीक। मैं आपसे ज्यादा चाहूंगा, मैं न्याजी साहब की तरफ बढ़ूं। आई एम सॉरी, आई एम शॉर्ट ऑन टाइम। बैरिस्टर साहब, न्याजी साहब, अवाम का हाल क्या है, हुकूमत का प्लान क्या है? हुकूमत का प्लान तो सीधा सीधा है कि गरीब को जो है मार दो। अगर आपको लास्ट IMF की जो रिपोर्ट याद हो तो उसने कहा था कि जो हमारे भी अंदाजे गलत हुए, हम कि 1100 अरब रुपए कहते रहे थे तो निकला तकरीबन 5,300 अरब रुपए। बजाय इसके कि नए टैक्सेस लगाने से और लेवी बढ़ाने से और पेट्रोल की कीमतें बढ़ाने से सियासी इशराफिया जो है आज अपनी अयाशों के लिए गरीब से पता नहीं कौन सा जो है वो बदला ले रही कि गरीब को भी मार दो और अपनी जो है वो अल्ले तलले जारी रखो। और अगर चाहते तो वो उन 5,300 अरब रुपए की जो लीकेज है उनको खत्म करते और अपनी अयाशियों को खत्म करते। मोदी अपनी अरब से ज्यादा आबादी को कह रहा है कि सोना नहीं खरीदो, बाहर ट्रैवल नहीं करो, इंटरनेशनल प्रोडक्ट्स यूज नहीं करो, मेड इन इंडिया प्रोडक्ट्स यूज करो, लोकल फर्टिलाइजर ऑर्गेनिक यूज करो, इंटरनेशनल फर्टिलाइजर नहीं आ रहा। प्लान पेश कर रहा है मुआशी बुहरान से लड़ने का। हमारी हुकूमत ने कोई प्लान पेश नहीं किया है। हमारी हुकूमत वही कर रही है जो IMF कह रहे हैं। IMF का मिशन अपना दौरा मुकम्मल करके वापस चला गया है। अब तक की इत्तलात के मुताबिक IMF ने कहा है कि पेट्रोलियम लेवी हदफ में 18% इजाफा किया जाए। बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की रकम में 14,500 अरब थी पहले, अब इसको बढ़ाया जा रहा है, ये 18,000 अरब रुपए हो जाएगी। मैं ये सोचने पर मजबूर हूं कि हम कब तक गरीबों के हाथों पे पैसे देते रहेंगे गुर्बत के खात्मे के लिए।
ہم کب ان کو نوکریاں دیں گے, کب ان کو روزگار دیں گے, کب ان کو وہ انوائرمنٹ دیں گے جس کے ذریعے وہ خود کفیل ہو سکیں, اپنے پیروں پہ کھڑے ہو سکیں. یہی بتایا گیا کہ ایف بی آر کے لیے آئندہ مالی سال 15,264 ارب روپے ٹیکس وصولی کا ہدف. بس ٹیکس ٹارگٹس بڑھاتے رہیں, سیلریڈ کلاس کے اوپر, بزنس کلاس کے اوپر ٹیکس بڑھاتے رہیں, پیٹرول پہ, بجلی پہ, گیس پہ, بنیادی ضروریات ہیں, لوگ مجبور ہیں, یوز تو کریں گے, ہمارا کام ہو جائے گا. پلان کیا ہے حکومت کا, نظر نہیں آ رہا. میں گفتگو کا آغاز بیرسٹر عامر حسن صاحب آپ سے کروں گا. یہ معاشی بحران اس وقت پاکستانیوں کو رات کو سونے نہیں دے رہا. سن قربانی قریب ہے اور آپ کو معلوم ہے عید کے پریشرز کتنے ہوتے ہیں, ہر بچے کپڑے مانگ رہے ہوتے ہیں, ہر کوئی مدد مانگ رہا ہوتا ہے. ان پریشرز میں ہماری سوسائٹی, ورلڈ بینک کے صدر بول کے گئے تھے ہر سال 30 لاکھ نوکریاں بنانا, ہمارے ہاں تو 21 سال کی بلند ترین بے روزگاری ہے. بیرسٹر عامر حسن صاحب, آپ ووٹر سے اپنے کنیکٹڈ ہیں, واٹ از دی گراؤنڈ ریالٹی, اور کیا آپ کو حکومت کا پلان نظر آ رہا ہے جو مجھے نظر نہیں آ رہا؟ جی دیکھیے, میں کسی ایک حکومت سے ہٹ کے ذرا اوپر جاتا ہوں. یہ تو نا کہ اگر یہ موجودہ حکومت کے دور میں حالات خراب ہیں اور پہلے بڑی اچھے تھے تو پھر نہیں. میں نظام پہ گفتگو کرنا چاہتا ہوں. یہ جو آپ نے معاشی حالات کی بات کی, اس سے زیادہ ہمارے اخلاقی حالات اور سیاسی حالات بڑے ہو چکے ہیں. یہ جو ہمارا نظام ہے, چلیں حکومت ہے, اس میں جو حکومت ہے وہ تو بیوروکریٹس ہیں زیادہ تر, یا کیبنٹ ہوتی ہے, یہ جو گورنمنٹ ہے, وہ بتائیں کہ کون سا عام آدمی وہاں پہ آپ کو نظر آتا ہے. جو بیوروکریٹ بنتا ہے بڑا, وہ اپنے بچوں کو باہر بھیج دیتا ہے, دوسرا پاسپورٹ لے کے ادھر کی شہریت لے لیتا ہے. جو اسمبلیز میں بیٹھے ہوئے ہیں, لیجسلیچر میں, مجھے بتائیں وہ کون سا عام آدمی ہے. انہیں کب بل تکلیف دیتا ہے کہ وہ بل کے اوپر کوئی بات کریں گے؟ انہیں کب یہ کوئی خریداری میں کوئی مشکل آ رہی ہے, مہنگائی ہے ان کے لیے مسئلہ ہے, انہیں پیٹرول فری ہے, پریولیجز اینڈ پرکس ہیں, رہائش فری ہے, انہیں بجلی انہیں فری ہے, انہیں کیا لگے مہنگائی کیا چیز ہے کیا نہیں. دیکھیے جو بیڑا غرق ہوا اس ملک کے اندر, پہلے چند جاگیردار یا تگڑے خاندان تھے جو حکومت کر رہے تھے. یہ جنرل ضیاء کی 80 کی دہائی نے بیڑا غرق یہ کیا ہے کہ نو دولتی سرمایہ دار, پراپرٹی ٹائکون, 2 نمبر بزنس مین, منافع خور, بہت سارے بھی ایک نئے آگے ہیں فائنانسر بن کے. اب سیاست کے اوپر, حکومت کے اوپر, ساری سیاسی جماعتوں سے میں کسی کو اس پہ استثنا نہیں دیتا, سب کے اندر کون سے لوگ موجود ہیں؟ کون روئے گا بجٹ کے اندر غریب کی بات؟ کسے تکلیف ہے مزدور کی, کسے تکلیف ہے کسان کی؟ یہ تو سارے سرمایہ دار ہیں. اور یہ حکومت جو ہے سرمایہ داروں کا ایک کلب ہے جس میں سارے مصروف ہیں. اس لیے ایسے بالکل ٹھیک. میں آپ سے زیادہ چاہوں گا, میں نیازی صاحب کی طرف بڑھوں. آئی ایم شارٹ آن ٹائم. بیرسٹر صاحب, نیازی صاحب, عوام کا حال کیا ہے, حکومت کا پلان کیا ہے؟ حکومت کا پلان تو سیدھا ہے کہ غریب کو جو ہے مار دو. اگر آپ کو لاسٹ آئی ایم ایف کی جو رپورٹ یاد ہو تو اس نے کہا تھا کہ جو ہمارے بھی اندازے غلط ہوئے, ہم 1100 ارب روپے کہتے رہے تھے تو نکلا تقریباً 5300 ارب روپے. بجائے اس کے کہ نئے ٹیکسز لگانے سے اور لیوی بڑھانے سے اور پیٹرول کی قیمتیں بڑھانے سے سیاسی اشرافیہ جو ہے آج اپنی عیاشوں کے لیے غریب سے پتہ نہیں کون سا جو ہے وہ بدلہ لے رہی کہ غریب کو بھی مار دو